अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूफीज़्म कश्मीर में आपका खैर मकदम है। आज जिस मौजू पर हम बात करेंगे बहुत अहम मौजू है और हमारे हिस्ट्री और हमारे कल्चर के साथ उसका बहुत बड़ा लेना देना है। हाल ही में एक सॉन्ग रिलीज़ हुआ है डाउन टाउन के नाम से, और उसमें डाउन टाउन के एक रिफ्लेक्शन दिखाने की कोशिश की गई, लेकिन हो सकता है उसमें कुछ मसाइल, हम नहीं कह सकते कि किसी की नीयत क्या थी, लेकिन उसमें कुछ ऐसे मसाइल का बयान किया गया है जो कि बिल्कुल गलत है। जैसे कि कहा गया कि हॉस्पिटल नहीं है, हालांकि हॉस्पिटल भी है। उसमें ये कहा गया है कि मैरिज हॉल नहीं है, हालांकि मैरिज हॉल भी है। आई डोंट नो कि ये बंदा शायद डाउनटाउन से हो या ना हो, लेकिन मुझे उसके बारे में ज़्यादा कुछ मालूमात नहीं है। लेकिन असल बात जो मैं कहना चाहता हूँ वो है कि हम लोग कहाँ जा रहे हैं और किस तरफ जा रहे हैं, और हमारा रास्ता, हमने क्या रास्ता चुन लिया है, हमारे नौजवानों ने कौन सा रास्ता चुन लिया है। तो अल्लाह के हुजूर, हमारा जो रास्ता था वो औलिया किराम का रास्ता था, वो सूफिया किराम का रास्ता था, जो खासकर इस डाउन टाउन एरिया में जगह जगह हर मोहल्ले में एक ना एक आस्थान शरीफ पाया जाता है, और उस बुज़ुर्ग की मुनासिबत से उस वो एरिया बड़ा मशहूर रहा है। एक वो चीज़ है। दूसरा है कि हमारा डाउनटाउन एक इल्मी सरमाया से भरपूर, हमारी एक तारीख रही है, हमारी एक हिस्ट्री रही है। हिस्ट्री में यहाँ पे एक यूनिवर्सिटी थी और उर्वतुल वस्का, जिसे ज़ैनुल बडशाह ने मलारडा के मुकाम पे बनाया था। वहाँ पे दो मोहल्ले बड़े मशहूर थे जो आजकल बहुत सारे मोहल्लों के अंदर बिखरे पड़े हैं। एक मोहल्ला था सिकंदरपुरा, दूसरा था अलाउद्दीनपुरा। तो ये हमारी एक हिस्ट्री थी वहाँ डाउनटाउन से रिलेटेड। हमारा इसमें जो बताने की कोशिश की गई, जो हमारी रिफ्लेक्शन देने की कोशिश की गई, हालांकि जामा मस्जिद को तो दिखाया गया है, हमारे जो पुल है जहलम को दिखाया गया है, लेकिन साथ साथ जो चीज़ इसमें खटकने वाली बात है वो इसमें कुछ गैर इखलाकी हरकतें दिखाई गई है। और वो ऐसा कुछ रिफ्लेक्शन हो रहा है कि होमोसेक्सुअलिटी के वो एक दिखाने की कोशिश की गई, या कुछ बॉलीवुड से कुछ कॉपी करके कुछ ऐसे सीन्स दिखाने की कोशिश की, इस जिस्म के उन हिस्सों की नुमाइश की गई है। डांस जो दिखाया गया है उसमें भी वो नुमाइश दिखाई गई। बहरहाल ये तो यही एक इसमें नहीं हो रहा है, हमारे यहाँ शादी ब्याह के मौके पे जो हो रहा है रात को, जो मेहंदी रात के अंदर जो हो रहा है, उसमें औरतें गैर मर्दों के सामने नाचती गाती हैं। तो ये भी एक हमारे कल्चर का हिस्सा नहीं है। और जो मौजूदा जो वाजवान की शक्ल है, जो इसमें एक तूफ़ान इसमें आया हुआ है, नई चीज़ें जो इसमें आनी शुरू हो गई है, वो हमारे कल्चर का हिस्सा नहीं है। तो ये चीज़ें जो इसमें दिन ब दिन ऐड करते जा रहे हैं, ये खा वो इस सॉन्ग के रिलेटेड हो, या हमारे कल्चर में जो हमारे सोसाइटी में जो चीज़ें गलत हो रही है तो वो उसके रिलेटेड हो, तो ये हमारे कल्चर का हिस्सा नहीं है, हमारी तारीख नहीं है। हमारा डाउन टाउन हज़रत शाह हमदान रहमतुल्लाह अलैह से है, हज़रत बुलबुल शाह की खानकाह से है, हज़रत खानकाह मौला की वजह से है। हमारा डाउन टाउन नक्शबंद साहब की ज़ियारत की वजह से, खानियार शरीफ की वजह से है। हमारा डाउन टाउन वही उर्वतुल वस्का जो मदरसा आज की डेट में मौजूद तो नहीं है, लेकिन उसके जो रूम्स है उसकी वजह से है। हमारा डाउन टाउन हज़रत हज़रत बहाउद्दीन गंज बख्श की वजह से है। हमारा डाउन टाउन हज़रत सईद मीरक बहकी की वजह से है। हमारा डाउन टाउन जो है जामे मस्जिद की वजह से है। हमारा डाउन टाउन बडशाह टॉम की वजह से है। हमारा डाउन टाउन आली मस्जिद की वजह से है। हमारा डाउन टाउन जो है और भी दीगर जो वहाँ पे हमारे रूम्स हैं, और मज़ार सलातीन है खासकर, जिसमें सुल्तान सिकंदर, सुल्तान शहाबुद्दीन जैसे और सुल्तान बदशाह जैसे बुज़ुर्ग बादशाह, जिनके दौर में यहाँ इस्लाम ने काफ़ी तरक्की पाई थी और इस्लामी उलूम राइज हुए थे, उसकी वजह से है। हमारे कश्मीर का हिस्सा है 7 किरातों वाले कुराए किराम, जिनको 7 किरातों में कुरान करीम की किरात आती थी। ऐसे बुज़ुर्ग हमारे डाउन टाउन से पैदा हुए, जिनमें ख्वाजा हसन कारी, ख्वाजा इसहाक कारी, जो बल्दे मिर से ब्रेडी मर जिसको आजकल कहते हैं, एक भाई मदफून मदीना है, मज़ार बकिया के अंदर दफन है। दूसरे भाई हज़रत हसन अल कारी रहमतुल्लाह अलैह जो है वो हरद शिवा सोपोर में दफन है। इसी तरह हज़रत शेखुल इस्लाम बाबा दाऊद खाकी रहमतुल्लाह अलैह जैसे बहरुल उलूम हमारे हमारे डाउन टाउन से है। इसी तरह हज़रत शेख याकूब सरफ़ी रहमतुल्लाह अलैह है ज़ाना कदल के अंदर।
اور اسی طرح اگر دیکھا جائے شیخ شمسالدین پال رحمۃ اللہ علیہ، یہ ہمارے بڑے بزرگ رہے ہیں. تو ان خانقاہوں میں قرآن و حدیث کی تعلیم ہوا کرتی تھی، ان خانقاہوں میں کرافٹ سکھائے جاتے تھے، ان خانقاہوں میں روحانیت سکھائی جاتی تھی. اور ہم نے کیا کیا ہوا ہے، ہم نے اس سب کو چھوڑ کے آج کل بالی ووڈ کو کاپی کیا ہے، ویسٹرنائزیشن کلچر کو کاپی کیا ہے، اور اسی ویسٹرنائزیشن کلچر کو ہم نے اس سانگ میں دکھانے کی کوشش کی ہے. تو یہ اوور آل ایک امپیکٹ ہے. دوسرا امپیکٹ اس سانگ کا یہ ہے کہ ہماری جو نوجوان نسل ہے اب وہ اسی طرح کے کچھ چیزیں کرنے کی کوشش کریں گے، کچھ ایسی چیزیں بنائیں گے اور پھر اس سے بھی زیادہ غلط حرکتیں کرتے ہوئے نظر آئیں گے. تو مسئلہ یہ نہیں ہے، مسئلہ یہ ہے کہ ان لوگوں سے اگر پوچھو تو آپ کیوں کرتے ہیں، ایسا کیوں ہے، تو کہتے ہیں کہ ہم لوگ انٹرٹینمنٹ کراتے ہیں لوگوں کا. تو بھائی صاحب اس سے کوئی انٹرٹینمنٹ نہیں ہو رہا ہے، اس سے ہماری دل آزاری ہی ہو رہی ہے، اور اس میں کسی قسم کا انٹرٹینمنٹ نہیں ہے. جن لوگوں کو اس میں انٹرٹینمنٹ نظر آتا ہے میں ان کو بتانا چاہتا ہوں کہ اگر آپ انٹرٹینمنٹ کے ذریعے دل کا سکون پانا چاہتے ہو تو وہ ممکن نہیں ہے. تو ممکن کیسے ہوتا ہے، دل کا سکون کیسے ممکن ہوتا ہے، وہ صرف ایک ہی طریقے سے ممکن ہوتا ہے، اور وہ ہے قرآن حکیم کی تلاوت کرنا، اوراد صبح صبح پڑھ کے مساجد میں صبح صبح نماز پڑھنے کے لیے مساجد میں جانا، دعائے صبح میں شرکت کرنا، نماز کے بعد اوراد شریف پڑھنا، اس کے بعد کسی نزدیکی دارالعلوم میں یا کہیں پر کسی استاد کے پاس اگر قرآن پڑھنے کے لیے جائیں، قرآن کو سمجھنے کے لیے جائیں، علوم اسلامیہ کو ساتھ ساتھ تھوڑے جو فرض علوم ہے جو ہمارے لیے بہت ضروری ہے سیکھنے، اس کو پڑھیں، وہ چیزیں اپنائیں، ان چیزوں کو کریں. اس کو کرنے کی ضرورت ہے. ابھی اگر آپ کو میں ایک چیز بتا دوں، اللہ تعالیٰ نے قرآن حکیم میں فرمایا الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، بے شک دلوں کا اطمینان، دلوں کا سکون صرف اللہ کی یاد کرنے میں ہے. اور آپ جس چیز کے پیچھے پڑے ہو یہ قطعاً نہیں ہے. اور دوسری بات ہے کہ اس میں جو یہ مسخرہ پن کر رہے ہیں، اس میں ایک حدیث بھی آتی ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جو مسخرے کرتے ہیں ان کے بارے میں بڑی وعیدیں نازل ہوئی ہے. بہت ساری حدیثیں ہیں، اور اگر انشاءاللہ الرحمن کبھی مجھے موقع ملا تو میں قرآن وہ حدیث کی کتابیں سامنے رکھ کر ایک ایک چیزیں آپ کو دکھاؤں گا بھی، کہ اگر آپ لوگوں کو یقین نہیں آ رہا ہے تو ایسی مسخری پن کرنا اور اس طرح کی جو چیزیں آپ لوگوں نے بنا کے رکھی ہیں، لوگوں کو اس طرح کی جو چیزیں ہیں اس سے مانوس کر کے اپنا جو ہے آپ لوگ بنا رہے ہو اور لوگوں کو یہ بتا رہے ہو کہ آپ لوگوں کا انٹرٹینمنٹ کر رہے ہیں. تو دراصل آپ لوگ انٹرٹینمنٹ کے نام پہ جو ہے مغربی کلچر کو یہاں فروغ دے رہے ہو، اور ایسے کلچر کو فروغ دے رہے ہو جس میں اللہ نہ کرے کل کو ہماری بہت بہت مار پڑنے والی ہے، دنیا میں بھی، قبر میں بھی، اور قیامت کے دن بھی. تو اللہ تعالیٰ سے اس چیز کے بارے میں توبہ کریں، اور ان جو جہاں پر بھی یہ سوشل میڈیا پہ اپلوڈ ہوا ہے ان چیزوں کو ختم کریں، اس کے بعد ہے آپ کی توبہ منظور ہو سکتی ہے. دوسری بات میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ جو یہ کلچرائزیشن جو ہم اڈاپٹ کر رہے ہیں ویسٹ سے، دیکھیے ویسٹرن کلچر ان کے لیے اچھا ہے لیکن ہمارے لیے اچھا نہیں ہو سکتا ہے. اور دوسری بات ہے کہ علامہ اقبال جیسے بزرگ جنہوں نے ویسٹ میں پڑھا ہوا ہے، وہ بہت سارے ایسی بڑی بڑی ہستیاں جو ویسٹرن میں رہی ہے، انہوں نے بھی جو ہے وہاں کے کلچر، وہاں رہ کر انہوں نے تعلیم حاصل کی، ان کا کلچر حاصل نہیں کیا. جس طرح سے ویسٹ سے پہلے جب ہم اسپین میں، جب ہمارا بغداد میں مسلمانوں کا عروج تھا، ہمارے پاس سائنسدان تھے، ہمارے پاس سب کچھ تھا، ہر علوم و فنون میں ہم لوگ ان سے آگے تھے، وہ ہمارے پاس آئے، انہوں نے ہمارا علم لیا، ہمارا کلچر نہیں لیا. اسی طرح سے ہمیں کیا چاہیے، وہ ہم سے آج اگر وہ ٹیکنالوجی میں ہم سے آگے ہیں تو ہم علوم لے لیں وہاں سے، کلچر لینے کی ضرورت ہے. ہم کیا کر رہے ہیں، علوم و فنون چھوڑ کے ہم لوگ کلچر کے پیچھے پڑ گئے ان کے. تو کلچر ہمارا وہ نہیں ہے، ہمارا کلچر اپنا ہے، اپنا کلچر ہمارا بیسٹ کلچر ہے. اور میں آخر پر ایک چیز بتاؤں گا، ایک ہمارے اسلامک اسکیٹالوجسٹ ہے شیخ عمران نذر حسین، آپ ان کا سن بھی سکتے ہو. انہوں نے پرسوں ایک بہت اچھی بات کہی، عاریہ مقبول جان کے ایک شو میں انہوں نے کہا کہ the biggest achievement of western culture is that a man can marry a man, a woman can marry a woman, and yet they can get the marriage certificate. And we, the people of the eastern societies, are begging for the visa of USA and all other countries, and we are accepting their impact, their cultural impact on us. This is not the way.
we have to think otherwise. We have to give the priorities to different sectors. We have to give the priority to knowledge. We have to give the priority to ilm. We have to give to the priority to our culture, our own culture, and our domestic handicrafts. So, guys, please forward this message as far as you can.